हाय फ्रेंड्स, अरे लोहे शाम फिराक फिर एपिसोड 26। प्लीज़ इस स्टोरी को सुनने के लिए मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। समझा करो ना, पुलिस ऑफिसर को साथ ले गया था इसके इस घटियापन पर इसे खबरदार करने। वो तो इसके ख़ानदान वाले, बीवी बच्चे और इनके अपने बच्चे वहाँ मौजूद थे। मुझे बेचारे की हालत पर रहम आ गया। वो भी मिन्नतें करने लगा कि इसके घर को इसकी हरकत के बारे में कुछ ना बताया जाए। इंस्पेक्टर ने उसे खबरदार कर दिया था कि अगर उसने या उसके किसी मुलाजिम ने हमारी तरफ यानी रिजा साहिबा की तरफ आंख उठाकर भी देखा तो इसकी आंखें निकाल देंगे। बड़ी बुरी हालत हो गई थी सेठ निसार की। खौफ के मारे सो वादा किया इसने कि वो रिजा साहिबा तो क्या किसी भी औरत की तरफ आंख उठाकर नहीं देखेगा। अपनी इस हरकत पर बहुत नादिम हुआ, माफ़ी मांगने लगा, सो मैंने भी माफ़ कर दिया। इसके घर वाले कमरे से बाहर बैठे यही समझ रहे थे कि पुलिस ऑफिसर इससे हादसे के सूरत हाल मालूमात कर रहे हैं। इस बेचारे की तो अपनी सूरत हाल खासी मखसूस हो गई थी। बुराई करने वालों को इसके बुरे अमल की सज़ा अल्लाह ताला ने इस ज़मीन पर दे दी है। ठीक कहा तुमने रसी, तुम इस वक्त फैक्ट्री आ सकते हो, वो थके थके लहजे में बोली। इस वक्त तो मैं ओल्ड होम जा रहा हूँ, कुछ सामान वगैरह डोनेट करना है। कपड़े, बेडशीट, कंबल और इस किस्म के चंद दूसरे आइटम्स हैं। वापसी पर घर से होता हुआ जाऊंगा, ठीक है? इसे नरम लहजे में अपनी मसरूफियात से आगाह करते हुए कहा। ठीक है रसी, तुम रिजा होम के लिए हर माह डोनेशन देते हो जो कि लाखों में होता है, फिर ओल्ड होम का ख्याल तुम्हें कैसे आ गया? बहुत सी नेकियां जमा करना चाहते हो, इसमें हर्ज ही क्या है? तुमने तो रिजा होम कायम करके दुनिया में जन्नत कमा ली है और अल्लाह मियाँ के यहाँ भी जन्नत बुक करा ली है, तो मैंने से तुमसे पीछे क्यों रहूँ? मुझे भी तो जन्नत में रहना है तुम्हारे साथ। वो मुस्कुराते हुए नरम गरम लहजे में बोला। गोया तुम वहाँ भी मेरा पीछा नहीं छोड़ोगे? वो शौक लहजे में बोली। हरगिज़ नहीं, रिजवान ने कहा। फिर दोनों हंस पड़े। फैक्ट्री से वापसी पर रिजा होम पहुंची तो इसके कानों में बहुत दिलकश आवाज़ पड़ी। कोई शख्स गा रहा था। आवाज़ चौका ड्राइंग हॉल से आ रही थी, सो वो वहीं चली गई। दरवाजे पर पहुंची तो इसके कदम खुद ब खुद रुक गए। इसने बहुत हैरत से देखा, सामने रिजवान सोफे पर गिटार लिए बैठा था। गिटार बजाने के साथ साथ वो गाना भी गा रहा था। रिजा को देखते ही रिजवान के लबों पर दोस्ताना मुस्कुराहट आ गई। रिजा भी मुस्कुरा दी और वहीं दरवाजे से लगकर खड़ी हो गई और इसकी सुरीली और मधुर आवाज़ सुनने लगी। फूल जहाँ खिलते हैं, नैन जहाँ मिलते हैं, आओ वहाँ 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 चलें, आओ वहाँ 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 चलें। जिस रूत में अपनों के सच होते, सपनों के मारे निशान मिलते, फूल जहाँ खिलते हैं, आओ वहाँ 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 चलें, आओ वहाँ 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 चलें। हो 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 और सुबह हो या शाम, इस जीवन बगिया में सारे निशान मिलते हैं, फूल जहाँ खिलते हैं, आओ वहाँ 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 चलें, आओ वहाँ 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 चलें। रिजवान ने गाना ख़त्म किया तो हाल में मौजूद रिजा होम के मकीनों समेत रिजा ने भी तालियां बजाकर इसको दाद दी। वो हाथ माथे तक ले जाकर मुस्कुराए हुए शुक्रिया अदा कर रहा था। बच्चों की नज़र रिजा पर पड़ी तो एक बच्चा फ़ौरन उठकर इसके पास आया। मामा मामा यहाँ आ जाए, रिजवान अंकल बहुत अच्छा गाते हैं, आप भी सुने। वो इसका हाथ पकड़कर बोला तो वो इसके साथ सबके दरमियान आ बैठी। छुपे रुस्तम हो तुम, वो सुरीली आवाज़ अब तक गले में ही छुपा रखी थी। तुमने क्यों? रिजा ने रिजवान को देखते हुए कहा। वो हंसकर बोला, कुछ चीज़ें सरप्राइज़ भी रहनी चाहिए, इस तरह खुशगवार तब्दीली का एहसास होता है। कुछ सुनाऊं? क्या सुनाओगे? वो इसके वजी चेहरे को प्यार से देखते हुए बोली। फैज़ अहमद फैज़ की एक नज़म है, मेरी बहुत फेवरेट है, सुनाऊं? सुनाओ फैज़ साहब, तो हाँ तुम्हें अजबर हैं, मेरे मन के शायर हैं ना, सुनो। वो हंसकर बोला और फिर गिटार बजाने लगा। गर मुझे इसका यकीन हो कि तेरे दिल की थकन, तेरी आंखों की उदासी, तेरे सीने की जलन, मेरी दिलजोई मेरे प्यार से मिट जाएगी। गिर मेरा हुर्फ तसल्ली वो दवा हो जिससे जी उठे फिर से तेरा उजड़ा हुआ बेनूर दिमाग, तेरी पेशानी से ढल जाएंगी ये तहसील के दाग, तेरी बीमार जवानी को शिफा हो जाए। गर मुझे इसका यकीन हो मेरे हमदम मेरे दोस्त,
روز و شب شام و سحر میں تجھے بہلاتا رہوں، میں تجھے گیت سناتا رہوں ہلکے شیریں، آبشاروں کے بہاروں کے چمن زاروں کے گیت، آمد صبح کے مہتاب کے سیاروں کے گیت، تجھ سے میں حسن و محبت کی حکایات کروں، کیسے مغرور حسیناؤں کے برخاف سے جسم گرم ہاتھوں کی حرارت میں پگھل جاتے ہیں۔ رجا کو رضوان کے احمری لبوں سے ادا ہوتے یہ لفظوں کے پھاتے بہت سکون بخش رہے تھے۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ وہ اس نظم کے ذریعے دے رہا ہے پیغام، کوئی اس سے اپنی پرخلوص دوستی کا مان دے رہا ہے۔ کتنا ہمدرد تھا وہ رجا کو نظم کا ایک ایک حرف اپنی گزشتہ زندگی کا عکاسی محسوس ہو رہا تھا۔ وہ نظم ادھوری چھوڑ کر وہاں سے اٹھ کر باہر چلی آئی۔ آسمان پر گھٹا چھا رہی تھی، مینا برسنے کے آثار نمایاں تھے۔ ایک گھٹا رجا کے اندر بھی چھا رہی تھی، جو آنکھوں کے بادل سے برسنے کو بےتاب ہو رہی تھی۔ وہ اپنی گاڑی کے ٹیک لگائے کھڑی آسمان کو دیکھ رہی تھی۔ رضوان بھی نظم ادھوری چھوڑ کر اپنے گٹار اٹھائے اس کے پاس چلا آیا۔ رجا، آر یو آل رائٹ؟ رضوان نے نرمی سے پوچھا۔ ہوں، ہاں۔ اس نے چونکتے ہوئے اس کی جانب دیکھا۔ باہر کیوں چلی آئیں؟ کیا نظم اور آواز پسند نہیں آئی؟ دونوں لاجواب ہیں۔ تھینک یو رضی۔ صبح سے میرا دل اچاٹ ہو رہا تھا۔ ہر چیز، ہر کام سے تمہارا حرف تسلی واقعی میرے لیے دوا کا کام کرتا ہے۔ تھینکس۔ تم اداس ہوتی ہو تو میں بھی اداس ہو جاتا ہوں، اس لیے تمہیں ریلیکس کرنا ہے، اسے ایسے ہی جیسے میں نے اپنے آپ کو ریلیکس کیا ہو۔ خوش رہا کرو رجا، اب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں رہا۔ کم آن چیئر اپ، دیکھو تو موسم کتنا حسین ہو رہا ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا تو اس کے لبوں پر مسکان سج گئی۔ ہوں، سال بھر کی کمی پوری کرنے کے موڈ میں لگتے ہو۔ بادل آج تو کھل کر برسیں گے۔ وہ آسمان پر تیرتی کالی کالی بدیوں کو دیکھتے ہوئے بولی۔ کھل کر برسنے کو تو ہم بھی بےتاب ہیں زندگی، ہمیں بھی گزشتہ کئی سالوں کی کمی پوری کرنی ہے۔ ہمارے من کی دھرتی کو بھی اب تم اپنے پیار کی باعث میں جل تھل کر دو۔ وہ پھر سے اپنی محبتوں کا دفتر کھولے، اسے حیا کے رنگوں میں گہرایا۔ تمہارا تو ہر ٹائم محبت ٹائم ہوتا ہے۔ میں گھر جا رہی ہوں، شرما کر بولی۔ وہ دن کب آئے گا رجا، جب ہم دونوں اکٹھے ایک ہی گھر جائیں گے؟ اس نے معنی خیز بات کہہ کر اس کی آنکھوں میں دیکھا تو وہ گڑبڑا گئی۔ مجھے نہیں پتا، میں جا رہی ہوں، وہ گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے مدھم آواز میں بولی۔ رک جاؤ جان، یہ موسم تنہا گزارنے کا لطف نہیں آئے گا۔ رضی، مجھے موسم کی برہمی اور شدت سے ڈر لگتا ہے۔ کڑکتی بجلی، گرجتے بادل میرا دل ہلا کر رکھ دیتے ہیں۔ اتنے بڑے گھر میں کھڑکیاں دروازے بجتے ہیں تو خوف ہو جاتا ہے۔ بند دروازوں کے پیچھے اتنی خوفناک آوازیں پیدا ہو جاتی ہیں ہوا سے کہ میں تو کان بند کر کے اپنے بستر میں ڈوب کر رہ جاتی ہوں۔ پہلے تو ایسا نہیں ہوتا تھا، مجھے کسی موسم سے ڈر نہیں لگتا تھا، اب پتہ نہیں کیوں یہ میرے اندر ڈر کہاں سے آ گیا ہے۔ وہ نظمیں جھکائے مدھم آواز میں بولتی رضوان کے دل کی تاروں کو چھیڑ رہی تھی۔ رضوان کا دل چاہ رہا تھا اسے اپنے دل میں چھپا لے، اس کا یہ خوف سے اپنی قربت اور محبت کی پناہ گاہ میں لا کر ہمیشہ کے لیے ختم کر دے۔ رجا، میری زندگی میرے گھر کا خالی پن و خوف پیدا نہیں کرے گا تو کیا کرے گا؟ تم نے جو باہر اپنے ارد گرد لوگوں کا ہجوم اکٹھا کر رکھا ہے نا، یہ تمہارے گھر کی تمہارے اندر کی تنہائی اور اکیلا پن دور نہیں کر سکتا۔ تم خود کو سارا دن بلکہ شام تک مصروف رکھتی ہو، پھر بھی رات کو تنہائی تمہیں بے چین کرتی ہے۔ تم اپنے گھر کو اپنے لوگوں سے آباد کیوں نہیں کر لیتی؟ تمہارا دل نہیں چاہتا کہ تمہارا گھر ہو، شوہر ہو، بچوں کی شرارتوں سے تمہارا آنگن گونجتا رہے؟ کیوں نہیں چاہتا؟ میرا دل بھی چاہتا ہے۔ میں کوئی ماروائی تو لڑکی نہیں ہوں، رجا نے مدھم لہجے میں کہا، پھر یہ نظم اس کے لبوں پر خود بخود مچل۔ ایک عام سی لڑکی ہوں اور عام سی سوچیں ہیں۔ ایک گھر ہو، دریچہ ہو، معصوم سا بچہ ہو، شبنم ہو کہ چاندنی ہو یا موتیا سبزہ ہو، خوابوں کے گلستاں میں بستا ہے وہ میرا ہو، وہ یعنی میں ہے نا؟ وہ شوق سے مسکراتے ہوئے بولا۔ نانا، میں جا رہی ہوں۔ وہ ہنس کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ رجا، اپنے نام حسن کے بدلے ہم تہتی دامنوں کے سے کیا لینا، آج فرقت زردوں پہ لطف کرو، پھر کبھی صبر آزما لینا۔ رضوان نے یہ شعر پڑھا تو اسے ہنسی آ گئی۔ اللہ حافظ، وہ اسے شرارت سے مسکراتے ہوئے اللہ حافظ کہہ کر گاڑی اسٹارٹ کر کر چلی گئی۔ وہ اس کے اس ادا پر مسکراتا ہوا خود بھی اپنی گاڑی کی طرف چل دیا۔ رجا کا خیال درست نکلا تھا۔ رات کو آسمان اپنے رسوڑوں پر تھا، کڑکتی بجلیاں اور خوفناک انداز میں گرجتے برستے بادل ماحول کو اور بھی خوفناک بنا رہے تھے۔ رجا عشاء کی نماز پڑھ کر اپنے بستر میں گھس گئی تھی۔ حسب معمول اس کے سونے سے پہلے تمام وظائف قرآن آیت پڑھ لی تھی، درود شریف کی بھی کئی تسبیحات پڑھ چکی تھی۔ وہ استغفار کی تسبیح پڑھ کر اس نے سونے کی کوشش کی، مگر باہر دل بارش بجلی کا خوفناک شور مچا رہا تھا۔
वो बावजूद कोशिश किए सो ना सकी। अब वो अपने कमरे में थी। उसने अपने कमरे का दरवाज़ा अंदर से लॉक कर रखा था, खिड़कियां भी बंद थीं, पर्दे भी बराबर किए हुए थे। फिर भी उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे बाहर का तूफान अंदर घुस आएगा और इसे चला कर ले बह जाएगा। उसके कमरे में जलती लाइट बंद हो गई तो वो भी डर गई। ऐसे मौसम में बिजली ना जाने ये नामुमकिन था। थैंक यू फ्रेंड्स, आई होप कि आपको मेरी ये स्टोरी पसंद आई, और अगर ये आपको मेरी स्टोरी पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड बेल आइकन का बटन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।